बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, परसिक्यूशन के मौजू पर प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इस प्रोग्राम में हम जहां उन मज़ालिम और मसाइब और उन जुल्म सितम के वाक़यात का जायज़ा लेते हैं जो पाकिस्तान और बांग्लादेश और इंडोनेशिया जैसे ममालिक में अहमदियों को दरपेश हैं, वहाँ हम साथ साथ उन जमात अहमदिया की बुनियादी तालीमात के बारे में भी मालूमात हासिल करते हैं और आप तक पहुँचाते हैं, जिन्हें बिगाड़ कर पाकिस्तान में बिलखुसूस बिगाड़ कर आमतुन्नास के सामने पेश किया जाता है, जिसके नतीजे में लोग मुश्तइल होते हैं और अहमदियों को उन मज़ालिम और मसाइब का सामना करना पड़ता है, जिनका कि हम सब जानते हैं और इस प्रोग्राम में भी ज़िक्र होता है। तो और इस प्रोग्राम में हम अपने नाज़रीन के सवालात के जवाबात भी देते हैं और वो सवालात ज़ाहिर जमात अहमदिया की बुनियादी तालीमात के बारे में होते हैं। कोई गलत फहमी हो, कोई उलझन हो तो हम उसे यहाँ पर दूर करने की कोशिश करते हैं। हम आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। आज इस प्रोग्राम के पैनल में तशरीफ़ फरमा है मुकर्रम मोहतरम मौलाना अताउर मजीब राशिद साहब, जो कि जमात अहमदिया बरतानिया में मुबल्लिग इंचार्ज हैं और इमाम मस्जिद फ़ज़ल लंदन है। आपके साथ तशरीफ़ रखते हैं मुकर्रम मोहतरम मौलाना नसीर अहमद कमर साहब, जो कि हफ्त रोज़ा अल फ़ज़ल इंटरनेशनल के मुदीर आला हैं, और आपके साथ तशरीफ़ रखते हैं मुकर्रम मोहतरम सोलिसिटर एडवोकेट मशहूद इकबाल साहब। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। मशहूद साहब, हम अमूमन अपडेट के साथ प्रोग्राम का आगाज़ किया करते हैं। आज हमें पता है कि जो लिया में जो बच्चे इस वक्त कैद हैं, उनकी सूरत हाल भी उसी तरह से है। कोई उसका आउटकम नहीं है, कोई उसके ऊपर पेशरफ्त का हमें अभी तक हमारे इल्म में तो कम अज़ कम नहीं है। उसी हालत में उन्होंने बेचारों ने वहाँ पे इम्तिहान की तैयारी भी की है, इम्तिहानात दिए भी हैं। डॉक्टर शराज बाजवा और उनकी अहलिया जो कि शहीद हुए पिछले गुज़श्ता माह, उनका भी हमें पता है कि अभी तक कोई ऐसी नहीं है, ऐसा आउटकम कोई अभी तक कुछ सामने नहीं आया। और कोई वाक़यात आप हमें बताएं पाकिस्तान में जो इस वक्त हुए हों। शुक्रिया आसिफ साहब। हाल ही में चंद दिन पहले लाहौर में बादशाही मस्जिद में ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस जो है मुनक्किद की गई है। हर साल ये लोग कॉन्फ्रेंस मुनक्किद करते हैं। वाज़े मकसद जमात अहमदिया की मुखालफत में जो उलमा हज़रात है मस्जिद में इकट्ठे होते हैं, जमात के ख़िलाफ़ तकारीर और जो लैंग्वेज इस्तेमाल की जाती है बयान से बाहर है। एक बात का यहाँ एक और ज़िक्र करना भी ज़रूरी है कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के फ़ंडामेंटल राइट्स के तहत फ्रीडम ऑफ असेंबली जो है, आप अपना जलसा या इज्तिमा कहीं पर कर सकते हैं, जिसके तहत ये लोग हर साल जलसा करते हैं। इनको तो इजाज़त है, जमात अहमदिया को नहीं है। और मशहूद साहब, ये कोई एक जलसा नहीं है, ये वाहिद जलसा नहीं है जो मुनक़िद होता है, बल्कि बेशुमार मुख्तलिफ शहरों, हर शहरों के गलियों महलों में बेशुमार जलसे मुनक़िद करते हैं। ये दुरुस्त फरमाया आपने। और इससे ज़रूर अच्छी बात, मतलब काबिल ज़िक्र बात यह है कि ये रवा में ये जलसे करते हैं। चिन्नौट से बिल्कुल साथ इन्होंने रवा में भी अपना मरकज़ बनाया हुआ है और वहाँ पे रात को 2-2, 3-3 बजे तक ये आवाज़ बुलंद और लग़वियात के साथ लोगों को वहाँ पे तंग करते हैं। बहरहाल ये बात अपनी जगह पर है। ज़िक्र ये मैं ये कह रहा था कि इनको तो इजाज़त है फ्रीडम ऑफ असेंबली की। जमात अहमदिया सारी दुनिया जानती है पुरअमन तरीक़ पर अपना जलसा मुनक्किद करती रही है हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के दौर से लेकर अब तक, और पाकिस्तान में 3-4 दहाइयों तक ये जलसे पुरअमन तौर पर मुनक्किद होते रहे। उसके बाद 1984 के बाद ये पाबंदी लगी, जब वो आर्टिकल ऑर्डिनेंस 20 के तहत ये पाबंदी लगाई गई थी। उसके बाद हर साल जमात दरख्वास्त देती है लेकिन इजाज़त नहीं दी जाती उसकी। बहरहाल कमिंग बैक टू दी टॉपिक, ये जो है ख़त्म नबूवत वाला, अब इसमें हर दफ़ा तो खैर अहमदियों को गैर मुस्लिम तो करार दे दिया, तसल्ली नहीं हुई, फिर मज़ीद सोचते हैं कि अब आगे क्या करना चाहिए। अल्लाह का फ़ज़ल है, डिवाइन जमात है, फैल रही है और लोग पाकिस्तान में भी मतलब जमात की तालीमात की तरफ मुतासिर हो रहे हैं और आ रहे हैं। अब जो अगली बात है वो ये है अपोस्टेसी बिल। शायद आपने ख़बरों में अक्सर सुना हो, इर्तदाद का एक बिल है। उसका लुबे लुबाब यह है कि कोई भी शख्स मुसलमान लड़का हो तो 18 साल से ज़ायद, लड़की हो तो 16 साल की उम्र से ज़ायद, अगर वो विलिंगली इस्लाम को तर्क कर दें और कोई दूसरा मज़हब इख्तियार कर लें, क्रिश्चियन, हिंदू, पारसी, बुद्ध, और उनके तहत तो अहमदी भी एक अलग ही मज़हब है, तो उसके लिए सज़ाए मौत है। अच्छा, ये बिल इन्होंने पार्लियामेंट में पेश किया हुआ है और पुश कर रहे हैं कि इसको कानून बना दिया जाए, क्योंकि पार्लियामेंट में ऑफ कोर्स मुख्तलिफ स्टेजेस होती हैं कमेटी की जिससे बिल ने गुजर कर आगे आना होता है। शरीयत बिल तो खैर सब जानते हैं, अभी तक वो बिल इल्तवा में है। तो इस ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस के ऊपर इन्होंने इस बात के ऊपर बहुत ज़्यादा जोर किया दिया कि जी इसको कानून बनाया जाए, और वफाकी वज़ीर मजहबी उमूर भी वहाँ पर थे जिन्होंने लंबी चौड़ी तकरीर वहाँ पर की। हम ये मशहूद साहब बिल्कुल आप रजा फरमा रहे हैं इसमें, लेकिन ये कि ज़ाहिर है तो हर साल उन्हीं चीज़ों की रेपिटेशन होती है इनके जलसों में। अगर आप हमें ये बता सकें कि जहाँ पे एक तरफ तो है ना कि जमात अहमदिया को जलसे की इजाज़त नहीं दी जाती,
تو اس قسم کے جلسوں کے بارے میں پاکستان کا قانون کچھ کہتا ہے جس میں لغویات کے علاوہ اور ہیٹریڈ انسائٹ کرنے کے علاوہ قتل و غارت پہ آمادہ کرنے کے علاوہ اور کوئی بات ہی نہ کی جاتی ہو؟ جی بالکل، تعزیرات پاکستان میں سیکشن 290 کے بعد باقاعدہ ایک چیپٹر ہے جو ریلیجس افینسز کے بارے میں ہے، اور غالباً سیکشن 298 ہے، 298A تعزیرات پاکستان کے، جس میں یہ ہے کہ اگر آپ پاکستان کے اینی کلاس یا کسی بھی سٹیزن کے خلاف کوئی بات کریں جو کہ مذہبی جذبات کو اشتعال دلائے تو مطلب وہ جرم کے زمرے میں آتا ہے، اور اس کی بھی باقاعدہ قید اور جرمانے کی سزا ہے اس کے اوپر، قطع نظر اس بات کے کہ وہ احمدی ہے، دہریہ ہے یا کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہے۔ بڑے واضح طور پر جو ان کے جلسے ہوتے ہیں کھلم کھلا قانون کی خلاف ورزی ہے، جبکہ ابھی ہمیں دیکھنے میں یہ بھی آتا ہے مطلب اس سے کانٹرڈکٹری، مطلب کوائٹ اے سیلف کانٹرڈکٹری لا، جیسے آپ یہ بتا رہے ہیں کہ قانون یہ کہتا ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ کے بعض نمائندے جو ہیں وہ بعض اوقات ان کے جو ہے اجلاسوں کی صدارت کر رہے ہوتے ہیں، ان میں مہمان خصوصی کے طور پہ شریک ہوتے ہیں۔ یہ جو مسجد بادشاہی مسجد کی بات کر رہے ہیں تو اوقاف کی مسجد ہے نا، جی ہاں، گورنمنٹ خود اس کی بیکنگ کر رہی ہے، بالکل بالکل تو آبویس ہے اس بات میں کہ گورنمنٹ خود کی پوری پشت پناہی اسے حاصل ہے، اور وہ اس بات کو ایک پلیٹ فارم بنا کے تو ملک میں حالات مزید خراب سے خراب تر کرنا چاہتے ہیں۔ جی بالکل۔ ابھی اس کے یہ جو ہوا ہے اجلاس، اس میں میں دیکھ رہا تھا جو اس کی کارروائی اخبار میں آئی ہے، اس میں ایک یہ جو مولانا صاحب نے اٹھ کے کہا کہ مرزا غلام احمد قادیانی کو استعمار نے جذبہ جہاد کو ختم کرنے کے لیے پیدا کیا، یہی وجہ ہے کہ آج بھی قادیانی استعماری قوتوں کے ایجنٹ اور عالم اسلام کے دشمن ہیں۔ پھر ایک اور عالم ان کے مولانا صاحب جو ہیں انہوں نے آ کے یہ کہا کہ پاکستان کو مسائلستان بنانے میں قادیانیوں کی سازشیں کار فرما ہیں۔ اب ایک طرف آپ بات کر رہے ہیں حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ السلام کے جہاد سے متعلق تعلیمات کی، جو کہ دراصل انتہائی پرامن اسلام کی حقیقی تعلیمات ہیں، امن پسند تعلیمات، اور دوسری طرف آپ پاکستان کو مسائلستان بننے کا ذکر کر رہے ہیں۔ وہ تو بنا ہی حضرت مسیح علیہ السلام کی پیشگوئی کے مطابق ہے، جو حضور نے فرمایا کہ یہ حکم سن کے بھی جو لڑائی کو جائے گا وہ کافروں سے سخت ہزیمت اٹھائے گا، تو یہ تو ہزیمت ہے جو کہ جس کا ہم عملی طور پہ اس وقت ایک نمونہ دیکھ رہے ہیں۔ بس یہ جو آپ نے مثال دی ہے کہ اس قسم کے غلط بیانات کی اور اس کو بار بار دہرانے کی، وہ سن کر مجھے ہمیشہ ہی اس طرح کے خیال آتا ہے کہ یہ ایک زمانے میں جرمنی میں ایک وزیر نشریات ہوا کرتا تھا جس کا نام تھا گوئبلز، اور اس کا ایک مقولہ مشہور ہے کہ تم جھوٹ بولو اور اس کثرت سے اور اتنی بار بار بولو کہ لوگ اسے سچ سمجھنے لگے۔ میرا خیال ہے کہ یہ مقولہ پاکستان کے موجودہ دور کے ملاؤں نے خوب سنا اور خوب یاد رکھا اور اس پر عمل بھی کرتے ہیں۔ پہلے اپنے ہاتھ سے جھوٹ تراشتے ہیں، پھر بولتے ہیں، پھر اس کو دہراتے ہیں اور پھر دہراتے چلے جاتے ہیں، اسے عام کرتے ہیں اور بالکل عام کرتے چلے جاتے ہیں، اور ان عوام پر رحم آتا ہے جن کے کانوں میں بار بار یہ مغلظات اور یہ افتراء بھرے الزامات دہرائے جاتے ہیں، ڈیلے جاتے ہیں تاکہ ان کے ذہنوں میں پوری طرح راسخ ہو جائیں۔ تو اگر اس کے نتیجے میں ملک کا امن برباد ہوتا ہے تو میں سمجھتا ہوں اس کی ذمہ داری ان گمراہ کرنے والے ملاؤں پر براہ راست عائد ہوتی ہے۔ جی بالکل ٹھیک بات ہے، اور ان عوام پہ بھی بلکہ اگر ہم دیکھیں تو تھوڑا سا کیا کہنا ہے، افسوس ہوتا ہے، دکھ ہوتا ہے کہ کئی سالوں سے یہ انہی چیزوں کی ریپیٹیشن وہاں پہ جا بھی رہے ہیں، سن بھی رہے ہیں کہ ہم سیسا پلائی دیوار بن جائیں گے اور جماعت احمدیہ اسلام کے لیے کینسر ہے، ہم یوں کر دیں وہ کر دیں، سال ہا سال سے۔ لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہو کیا رہا ہے کہ جماعت احمدیہ مسلسل ترقی کی طرف گامزن ہے، اور جو ہے وہ پاکستان جہاں پہ یہ سب کچھ ہوتا ہے وہ کس طرح وہاں پہ مسائل کے انبار لگے ہوئے ہیں۔ بس بات سے بات یاد آ جاتی ہے، ابھی آپ نے ذکر کیا احمدیت کو ایک عامر نے پہلے کینسر قرار دیا اور اسی بات کو دہرایا جاتا ہے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ کی پکڑ کتنی زبردست ہے۔ اب اس دور میں جب کہ سارا ملک بدامنی کا شکار ہے، دہشت گردی کا شکار ہے، ملک کے وزیر اعظم نے یہ اعلان کیا ہوا ہے کہ دہشت گردی کا کینسر پاکستان میں پھیل گیا، یعنی جس برے لفظ کو انہوں نے احمدیت سے منسوب کیا وہی اللہ تعالیٰ کی تقدیر، وہی لفظ ان کے سر کے اوپر وارد کیا، اور آج وہ دہشت گردی کو پاکستان کا کینسر قرار دے رہے ہیں۔ جی بالکل ایسے، اور نشان عبرت ہے اگر کوئی جو کنٹرڈکشن ہے اس پہ بعض اوقات بڑی حیرت ہوتی ہے۔ آج ہی کے اخبار میں ایک خبر یہ تھی کہ صدر پاکستان نے ایوان صدر میں امریکی سینٹ کی خارجہ کمیٹی کے سربراہ سینیٹر جان کیری سے ملاقات کے دوران ان سے اپیل کی ہے کہ، یہ میں کوٹ کر رہا ہوں ان کے الفاظ، پاکستانی عوام کی سماجی ترقی کے لیے عالمی امداد ناگزیر ہے۔ اسی اخبار میں آگے جہاں پہ ختم نبوت کانفرنس کی خبر آئی ہے تو وہاں پہ ان کے جو کوئی نام نہاد علماء ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جماعت احمدیہ مغربی دنیا کا خود کاشتہ پودا ہے،
تو یہاں پہ دیکھیں کہ بھیک تو آپ مانگ رہے ہیں ان سے ہر قسم کی امداد کی اور مدد کی. میں ایک پاکستان کے رہنما نے یہ کہا تھا کہ میں احمدیوں کے ہاتھ میں کشکول پکڑا دوں گا. بالکل. آج دیکھیں صدر مملکت کے ہاتھ میں کشکول پکڑا ہوا ہے اور سارے ملکوں کا چکر لگا رہے ہیں اور